अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की कर रहे थे। आगे बढ़े आपको बताएं कि मूसा खेल में चोरी के शुबे में रस्म के नाम पर 8 अफराद को आग पर चला दिया गया। वाक़या गुज़िश्ता रोज़ पेश आया। ज़िला इंतज़ामिया का कहना है कि वाक़े की इत्तला मौसूल हुई है, जिसकी तहक़ीक़ात कर रहे हैं। मकामी अफराद का कहना है कि आग पर चलने वालों में कोई शख्स ज़ख्मी नहीं हुआ। शिकारपुर के इलाके मंछर शाह में पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला हो गया। फायरिंग के तबादले में 9 अफराद मारे गए, जबकि डीएसपी पारस बखरानी, डीएसपी ज़हूर सोमरो समेत 4 एहलकार ज़ख्मी हुए। पुलिस ने इलाके का मुहासरा कर रखा है और बख्तरबंद गाड़ियों और ड्रोन की मदद से सर्च ऑपरेशन जारी है। एसएसपी शिकारपुर शाहजेब चाचड़ के मुताबिक पुलिस ने डाकुओं की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन शुरू किया था। मरने वाले डाकुओं में इमदाद, शहजाद, शमूर, अवेस यासीन, आसिफ, करार और साजिद शामिल हैं, जबकि एक डाकू की शनाख्त नहीं हो सकी। कराची में चोरी और डकैती का धंधा रुक ना सका। नवंबर में गाड़ियों और मोटरसाइकिलों में मोबाइल फ़ोन्स की लूटमार ने अरबों रुपए के काले बिजनेस की शक्ल इख्तियार कर ली है। सिर्फ एक माह में 160 गाड़ियां, 3000 से ज़ायद मोटरसाइकिलें छीनी या चोरी हुई। अगवा बराए तावान का एक केस रिपोर्ट हुआ, जबकि 39 शहरी कत्ल किए गए। पाक कॉलोनी पुराना गोलीमार में गुज़िश्ता रात नामालूम सम से आने वाली गोली ने एक और घर का चिराग गुल कर दिया। मोटरसाइकिल पर सवार नौजवान अब्दुल्ला सर में गोली लगने से मौके पर ही जाँ बहक हो गया। तफसीलात खुर्रम गुलजार की रिपोर्ट में। मईशत डंडे के जोर पर नहीं, प्यार से चलती है। टैक्स निज़ाम में शफाफियत नागुज़ीर है। टैक्स कलेक्शन में तमाम सूबों ने वफाक का रिकॉर्ड तोड़ दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लाहौर में सनतकारों और ताजिरों से खिताब। कहा कि 18वीं तरमीम के बाद सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज सूबों ने इकट्ठा किया, जिससे रेवेन्यू बेहतर हुआ। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि 20 सूबे बनाने से पहले जहाँ नए सूबे बनाने हैं, जहाँ पर इत्तिफाक़ राय है वहाँ बनाएं। जब नए सूबे बनाने पर इत्तिफाक था, हमारी अक्सरियत नहीं थी। एक पार्लियामेंट से 2 तरामीम काफ़ी हैं। एक पार्लियामेंट से 2 तरामीम काफी हैं। आइन ऐसी दस्तावेज नहीं जिससे बार बार सियासी जमातें आगे आती हैं, तो इसमें मुल्क और अवाम का फायदा होता है। उन्होंने ताजिरों से मुलाकात में भी मईशत और कारोबारी माहौल से मुतालिक खुल कर बात की। कहा, कौमों की इक्तिसादी बुनियादें दबाव से नहीं, एतमाद और ताउन से मजबूत होती हैं। वज़ीर आज़म साहब का बड़ा अच्छा ख्वाहिश है बिजनेस कम्युनिटी, वो भी आपके मसाइल को हल करना चाहता है। वो मौजूदा हुकूमत हो या पिछला हुकूमत हो, दौर ये रहा, आप सिर्फ डंडा के ज़ोर पे मईशत चल, और मैं समझता हूँ कि मुल्क की मईशत डंडा के ज़ोर पे नहीं चल सकती। चेयरमैन पीपी ने वज़ीर आज़म की तारीफ की। उन्होंने साबिक हुकूमतों की हिकमत अमली पर तनकीद करते हुए कहा कि मुल्की मईशत को हुक्म चलाने के बजाय शराकतदारी और मकालमे के जरिए आगे बढ़ाना होगा। उन्होंने तजवीज़ दी कि विफाक सूबों को सेल्स टैक्स ऑन गुड्स का मुकम्मल इख्तियार दे, ताकि वसाइल का बहाव बेहतर अंदाज में आगे बढ़े। नून लीगी रहनुमाओं की तहरीक इंसाफ पर ताबड़तोड़ लफ्जी वार। अडियाला का कैदी बानी MQM पार्ट 2 करार। अज़मा बुखारी ने कहा कि फितना खान की सियासत और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते। हनीफ अब्बासी बोले, एक गिरोह पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम की तरफ ले जाना चाहता है। मलिक अहमद खान का कहना था कि फ़ौज को कमज़ोर करके पार्लियामेंट मजबूत नहीं हो सकती। बैरिस्टर दानियाल ने कहा कि अवाम ने 9 मई वालों को मुस्तरद कर दिया है कि अडियाला की दीवारों ने इस शख्स को ज़हनी मरीज बना दिया है। दूसरों को आइन शिकनी, आइन का हलफ पढ़ाते हैं, आइन की जो है वो शिके पढ़ पढ़ के बताते हैं। वो लोग हैं जिन्होंने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक आइन शिकनी की। बदतरीन सियासी इंतकाम, गैर जरूरी जेलें, आपने बेतहाशा लोगों के ऊपर झूठे मुकदमात। मैंने किसी की बात नहीं मानती, ये मैंने खुद अपने कानों से सुना। आज मेरी सियासत खत्म हो जाएगी अगर मैं इनको छोड़ूं। और ये 29 छावनियां जलाकर बैन नहीं हो रहे यार। और कोई खुदा का खौफ है कोई फैसला करने वालों? ये 9 मई वाले अगर अपनी फौज को बुरा भला कहते हैं या अपनी फौज को आप गालियां या तनकीद करते हैं, तो आप हकीकत में दुश्मन की फौज को मौका दे रहे हैं। एक बड़े इदारे से लड़ाई बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। सियासत पे इख्तिलाफ हो सकता है, दुश्मनी नहीं। मुल्क मजीद कशीदगी और इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि मुल्क में अमन ज़रूरी है। बानी PTI से मुलाकातों से ही बेहतरी आ सकती है।
ایک بڑا ادارہ اور کچھ سیاسی لوگ آپس میں لڑ پڑے، ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ ٹینشن ختم ہو، یہ مکمل طور پر ختم ہو۔ حالات کشیدہ ہو رہے ہیں، لیکن دیکھو یہ ملک میں کہتا ہوں انتشار اور کشیدگی کا مزید متحمل نہیں ہو سکتا۔ سیاست میں اختلاف ضرور ہوتا ہے، لیکن سیاست میں دشمنی نہیں ہوتی۔ آپ ایک دوسرے کو خطرہ نہیں سمجھتے، آپ ایک دوسرے کو غلط الفاظ سے نہیں پکارتے۔ اس لیے اب کوشش کرنی چاہیے کہ وہ لوگ جو نہیں چاہتے ملک میں ڈیموکریسی چلے، وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ جی ایک بڑا ادارہ اور کچھ سیاسی لوگ آپس میں لڑ پڑے، ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ ٹینشن ختم ہو۔ جب ملاقاتیں ہوگی، خان صاحب سے ہوگی، بی بی سے ہوگی، تو یہ حالات ضرور بہتر ہو جائیں گے۔ پنجاب اسمبلی میں 27ویں آئینی ترمیم، پی ٹی آئی پر پابندی سمیت متعدد قراردادیں منظور کر دی گئیں۔ پنجاب اسمبلی میں 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن حنا پرویز بٹ کی جانب سے پیش کی گئی، جس کے مطابق یہ ایوان 27ویں آئینی ترمیم کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ یہ ایوان سمجھتا ہے کہ یہ ترمیم ادارہ جاتی استحکام اور شفافیت کی ضامن ہے۔ قرارداد کے متن کے مطابق یہ ایوان اس امر پر زور دیتا ہے کہ لوکل گورنمنٹ کو آئینی تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ کوئی بھی اس پر شب خون نہ مار سکے۔ یہ ایوان آئینی عدالت کے قیام کے فیصلے کو خوش آئین قرار دیتا ہے۔ ترمیم سے عدلیہ کی آزادی اور غیر جانبداری کو تقویت ملے گی۔ پاک افواج کے خلاف بیان بازی کرنے والی سیاسی جماعتوں پر پابندی لگانے کی قرارداد پنجاب اسمبلی سے منظور کر لی گئی۔ پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان تعلقات میں نئی پیش رفت، دونوں ممالک کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے لیے 7 معاہدے اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط۔ انڈونیشین صدر کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات، ترجیحی تجارتی معاہدے پر نظر ثانی کرنے اور تجارتی عدم توازن دور کرنے کے لیے کوششیں شروع کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ پاکستان اور انڈونیشیا کے برادرانہ تعلقات میں نئے باب کا اضافہ۔ انڈونیشین صدر کا پاکستان کا تاریخی دورہ، دونوں ممالک کے درمیان تاریخی اہمیت کے حامل کئی معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط ہوئے۔ دو طرفہ تجارتی حجم بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور انڈونیشیا کے صدر کی موجودگی میں دونوں ممالک کے درمیان تعاون کے معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کے تبادلے ہوئے۔ وزیر اعظم نے خطاب میں پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان تجارت کے فروغ پر زور دیا۔ What we have decided to promote our bilateral trade in the field of medical health, education, vocational training, I think are milestones we have earmarked to achieve. And I want to assure you on my part that I will work with you very closely to achieve all these targets diligently. And as I have earlier mentioned, that our bilateral trade stands at $4.5 billion. انڈونیشین صدر کے اعزاز میں وزیر اعظم ہاؤس میں استقبالیہ تقریب سجائی گئی۔ مسلح افواج کے چاقو چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ انڈونیشیا کے صدر نے وزیر اعظم ہاؤس میں پودا بھی لگایا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز سید عاصم منیر سے انڈونیشیا کے صدر کی ملاقات، خطے کی سیکیورٹی اور دو طرفہ دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال۔ دونوں برادر ممالک کی مسلح افواج کے درمیان مضبوط دفاعی تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے انڈونیشیا کے صدر کی ملاقات، دونوں برادر ممالک کی مسلح افواج کے درمیان تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اظہار۔ انڈونیشین صدر نے پاک افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا، علاقائی امن اور سلامتی میں پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ پاکستان انڈونیشیا کے ساتھ برادرانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ پاکستان انڈونیشیا کے ساتھ تربیت، انسداد دہشت گردی اور استعداد کار میں اضافے کے لیے دفاعی تعاون کو فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ ملاقات میں تربیت، انسداد دہشت گردی اور استعداد کار میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کر لیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی برطانیہ کے وزیر مملکت برائے داخلہ ایلیکس نونس اور برطانوی نائب وزیر خارجہ برائے پاکستان اور افغانستان ہیمش فالکر سے ملاقات ہوئی ہے۔ پاکستان اور برطانیہ کے انسداد منشیات اور مجرمان کے حوالگی سے متعلق گفتگو، دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے لیے مشترکہ اقدامات پر بھی بات چیت ہوئی۔ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ KE ہولڈنگز نے الدمی ہولڈنگ کمپنی کے الزامات کو بے بنیاد قرار دے کر مسترد کر دیا ہے۔ ڈائریکٹر کیسی میک ڈونلڈ نے
के इलेक्ट्रिक लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, पाकिस्तान सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन के चेयरमैन और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज लिमिटेड के चेयरपर्सन को ख़त इरसाल कर दिया। लिखा वो अपने रिकॉर्ड की दुरुस्तगी और कानून की पेशरफ से बोर्ड को आगाह रखें और ये मालूमात पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को भी फराहम की जाएंगी। सेज वेंचर्स के ग्रुप के इलेक्ट्रिक में जायज़ कानूनी मालिक हैं और हिस्से साबिक सरमायाकारों से कानूनी और आज़ादाना तिजारती मामलात में हासिल किए गए हैं। केई अब सिर्फ स्टे पर स्टे ले रही है। केई होल्डिंग्स लिमिटेड ने अलजमी होल्डिंग कंपनी के 24 नवंबर 2025 के ख़त में आयद तमाम इल्ज़ामात को मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। मौरखा 21 नवंबर 2025 का हवाला देते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि कंपनी बोर्ड को दुरुस्त सूरत हाल और हालिया कानूनी पेशरफ्त से आगाह करना ज़रूरी समझती है। कंपनी ने कहा कि वो अपने रिकॉर्ड की दुरुस्ती और हालिया कानूनी पेशरफ्त से बोर्ड को आगाह रखने की जिम्मेदारी पूरी करेगी। ये ख़त डायरेक्टर कैसी मैकडोनल्ड ने के इलेक्ट्रिक लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, पाकिस्तान सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन के चेयरमैन और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज लिमिटेड के चेयरपर्सन को अरसाल किया। अदालती फैसलों की नकुल भी मुंसलिक की है ताकि तमाम स्टेक होल्डर्स बर वक्त आगाह रहें। खत में बताया गया है कि सेज वेंचर ग्रुप लिमिटेड, जिसके मालिक शहरियार चिश्ती हैं, जो कि इलेक्ट्रिक में बिलवास्ता जायज मलकियती हुकूक के कानूनी मालिक हैं, ये हिस्से साबिका सरमायाकारों से कानूनी और आज़ादाना तिजारती लेन देन के जरिए हासिल किए गए। सेज वेंचर ग्रुप ने केई होल्डिंग्स का वाहिद वोटिंग शेयर और इंफ्रास्ट्रक्चर एंड ग्रोथ कैपिटल फंड के जनरल पार्टनर में अक्सरियती हिस्सा भी हासिल किया, जो अक्टूबर 2022 में कैमेन आइलैंड्स में अबराज इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट लिमिटेड के ऑफिशियल लिक्विडेटर्स से अदालत की निगरानी में फरोख्त हुए। कई होल्डिंग्स ने कहा कि अलजमी होल्डिंग कंपनी और नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रुप ने सिंध हाई कोर्ट में यकतरफा कार्रवाई की और सिंध हाई कोर्ट का हुक्म इम्तना हासिल किया, जिसे बाद में कैमेन आइलैंड्स की ग्रैंड कोर्ट और अपील कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। अपील कोर्ट ने 5 दिसंबर 2025 को सिंध हाई कोर्ट का हुक्म इम्तना खत्म कर दिया और अलजमी होल्डिंग कंपनी और नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रुप कानूनी तौर पर पाबंद है कि वो ये कार्रवाई वापस ले। तो साबित हुआ कि केई अब के स्टे बन चुकी है, जहां सस्ती बिजली की फराहमी पर जीरो फोकस है। तमाम तर तवानाइयाँ अदालती स्टे ऑर्डर्स पर है, कभी बोर्ड, कभी PSX के खिलाफ स्टे, कभी नेपरा के खिलाफ और कभी शरीक मालिकान के खिलाफ स्टे। कई होल्डिंग्स का ज्यादातर वक्त तवानाइयाँ, वसाइल और कानूनी चाराजोई PR मुहिम पर खर्च हो रहे हैं, जबकि सार्फिन को सस्ती, काबिल एतमाद और बिला तातुल बिजली फराहम करने की बुनियादी मकसद पर कोई तवज्जो नहीं है। मुल्की माशी महाज पर बेहतरी का सिलसिला बरकरार है। स्टेट बैंक के मुताबिक मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर में 1 करोड़ 43 लाख डॉलर का इजाफा हुआ, जिससे ज़खायर 19 अरब 73 करोड़ 82 लाख डॉलर तक पहुँच गए। उधर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी तेज़ी रही और 100 इंडेक्स 1153 पॉइंट्स इजाफे से 1,69,456 पर बंद हुआ। मुल्की माशी इशारियों में एक और मस्बत पेशरफ्त ज़र मुबादला ज़खायर और स्टॉक मार्केट दोनों के इस्तेहकाम का मजबूत इशारा। आलमी माली दबाव के बावजूद मईशत की सांसें बहाल होती दिखाई दे रही है। स्टेट बैंक के मुताबिक मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर में 1 करोड़ 43 लाख डॉलर का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ज़खायर बढ़कर 19 अरब 73 करोड़ 82 लाख डॉलर हो गए। स्टेट बैंक के पास मौजूद ज़खायर में 2 करोड़ 69 लाख डॉलर का इजाफा हुआ और ज़खायर बढ़कर 14 अरब 55 करोड़ 15 लाख डॉलर की सतह पर आ गए। कमर्शियल बैंक्स के ज़खायर में 1 करोड़ 26 लाख डॉलर की कमी रिपोर्ट हुई, जो 5 अरब 18 करोड़ 67 लाख डॉलर रह गए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी कारोबारी माहौल मस्बत रहा। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज़ 100 इंडेक्स में 1153 पॉइंट्स की तेज़ी देखी गई और इंडेक्स बढ़कर 1,69,456 पॉइंट्स पर बंद हुआ। सिर्फ एक साल में मोबाइल फ़ोन्स खरीदारी पर आवाम से 82 अरब रुपए टैक्स वसूल किया गया। चेयरमैन FBR ने कौमी असम्बली की कायमा कमेटी में इंकिशाफ कर दिया। कायमा कमेटी ने इजलास में सिफारिश की है कि स्मार्टफोन अब अशियाए तायुश में नहीं बल्कि आवाम की ज़रूरत है। कमेटी ने स्मार्टफोन्स पर आए भारी टैक्सेस को कम करने की सिफारिश कर दी। FBR को टास्क सौंप दिया गया। नवीद कमर का कहना था कि FBR को ये मामला देखना होगा। शर्मिला फारूकी ने कहा कि स्मार्टफोन्स पर आयद भारी टैक्सेस सरासर ज़्यादती है। नेपरा की जानिब से इजाफी बिजली की खपत पर रियायती निर्ख की मंजूरी दे दी गई है। रियायती निर्ख के मुताबिक सनतों को इजाफर यूनिट 22 रुपये 98 पैसे चार्ज होगा। पावर डिवीज़न ने मंजूरी के हवाले से नोटिफिकेशन जारी करने के इक़दामात शुरू कर दिए हैं।
صنعتی پیکج سے گھریلو اور کمرشل صارفین متاثر نہیں ہوں گے۔ وزیر توانائی اویس لغاری کا کہنا تھا کہ صنعتی پیکج سے ملک میں صنعتی اور زرعی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔ میئر کراچی صحافی کے سوال پر برہم۔ صحافی نے پوچھا کیا آپ استعفیٰ دیں گے؟ بولے پیپلز پارٹی والا ہوں بھائی، دم دبا کر تم بھاگو گے، تمہارے باپ کا مال ہے جو استعفیٰ دے دوں؟ کہا کہ اسٹریٹ پیپلز پارٹی والا ہوں بھائی۔ آج معاملات کو حل کرنے میں کامیاب ہوئے جن کے اوپر ان کو پریشانی ہے کیونکہ ان کے ٹاؤنز کام نہیں کر رہے، تو انشاءاللہ یہ 30 ارب روپے سال خرچ ہوں گے۔ سیوریج کا کام ابھی بھی چل رہا ہے جناح ایونیو کا، جیسے ہی کام مکمل ہو جائے گا 10 کروڑ روپے میں نے سیوریج کی لائنز کی ریپلیسمنٹ کے لیے اور 10 کروڑ روپے اس سڑک کی بحالی کے لیے خرچ کرنے کے لیے کوئی نہیں آتا۔ وہ ٹاؤن کہتا ہے فلاں ہے، دوسرا ادارہ کہتا ہے فلاں ہے، تو میں نے آخر میں پھر فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے جی کہ ایم سی اس بات کو کر لیتی ہے، واٹر بورڈ اس بات کو کر لیتا ہے، بیکاز آخر میں لوگ تو ہمارے ہیں اور اپنے تو پھر اپنے ہوتے ہیں۔ یوٹیوبر ڈکی بھائی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور اے ٹی ایم کریڈٹ کارڈز کی سپردگی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ این سی سی آئی اے نے رپورٹ جمع کرانے کے لیے مہلت مانگ لی۔ عدالت کو 12 دسمبر تک رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سماعت کے دوران این سی سی آئی اے کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ اس کیس کا پہلا تفتیشی افسر اس وقت جیل میں بند ہے اور اس سے تمام ضروری معلومات حاصل کرنا ضروری ہے۔ وکیل نے کہا کہ معاملہ الیکٹرانک ڈیوائسز اور موبائل کی سپردگی سے متعلق ہے جس پر مزید وقت درکار ہے۔ ڈکی بھائی کے وکیل نے عدالت سے استدعا کی کہ ان کے 4 کریڈٹ کارڈز اور متعلقہ اکاؤنٹس ان کے وکیل کے حوالے کیے جائیں۔ ملک میں سرد موسم اپنے جوبن پر آنے لگا۔ ناران کاغان ویلی اور اس کے ساتھ ساتھ بابو سر ہل ٹاپ پر برف باری کی وجہ سے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے راستے بند ہیں۔ سیاحوں کو قراقرم ہائی وے استعمال کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ کراچی میں اگلے ہفتے سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ ملک میں موسم سرما شدید ہونے لگا۔ منصہرہ کے پہاڑی علاقے برف سے ڈھک گئے۔ ناران کاغان ویلی پلدران سے بابو سر ٹاپ تک برف باری کی بنا پر ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند کر دی گئی۔ بلوچستان میں بھی اگلے ہفتے سے سردی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ کراچی میں بھی دسمبر کے وسط سے موسم سرد تر ہونا شروع ہو جائے گا۔ درجہ حرارت سنگل ڈیجٹ تک جا سکتا ہے۔ شکریہ خرم، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں قطر کے قومی دن کی تقریب ہوئی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے اس میں شرکت کی۔ پرمسرت موقع پر امیر قطر کو مبارکباد دی۔ قطر کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ خطاب میں کہا کہ امیر قطر کی قیادت میں برادر ملک نے نمایاں ترقی کی ہے جس کی ہمیں خوشی ہے۔ مشترکہ خوشحال مستقبل کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ Resonate with the thoughtful words of my dear brother, the Amir of Qatar, His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Qatar has not only achieved remarkable economic diversification through Vision 2030, but has also emerged as a beacon of stability and constructive engagement in an increasingly complicated world. Pakistan and Qatar share bonds that transcend geography. Our strategic partnership is multifaceted and dynamic, spanning energy security, trade and investment, defense collaboration, and vibrant people-to-people contact. Over 150,000 Pakistanis live and work in Qatar with dignity and are contributing very productively to Qatar's نیشنل ڈیولپمنٹ۔ کھیلوں کی خبریں شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نیشنل گیمز کی میڈل ٹیبل پر پاکستان آرمی 71 گولڈ، 29 سلور اور 18 برانز میڈل کے ساتھ ٹاپ پوزیشن پر برقرار ہے، جبکہ وابڈا 27 گولڈ، 17 سلور اور 19 برانز میڈل کے ساتھ دوسری پوزیشن پر موجود ہے۔ پاکستان نیوی 10 گولڈ، 9 سلورز اور 12 برانز میڈل کے ساتھ تیسرے۔ پاکستان ایئر فورس 5 گولڈ، 6 سلور اور 7 برانز میڈل کے ساتھ چوتھے اور ایچ ای سی 5ویں نمبر پر ہے۔ آسٹریلوی T20 کرکٹ ٹیم کا دورہ پاکستان۔ کرکٹ آسٹریلیا کی ریکی ٹیم انتظامات کا جائزہ لینے لاہور پہنچ گئی۔ ذرائع کے مطابق ریکی ٹیم معمول کے دورے میں وینیوز کا جائزہ لے گی۔ ریکی ٹیم قذافی اسٹیڈیم
NCA اور LCCA گراؤنڈ کا جائزہ لے گی۔ ریکی ٹیم کو PCB اور سیکیورٹی حکام بریفنگ بھی دیں گے۔ آسٹریلیا T20 ٹیم نے آئندہ ماہ کے آخر میں پاکستان کا دورہ کرنا ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان T20 میچز کی سیریز شیڈول ہے، جس کے تینوں میچز لاہور میں ہونے کی توقع ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔